नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिला वरज़ुक़ना इज्तिनाबह आमीन या रब्बल आलमीन। इन्नल्लज़ीना सबक़त लहुम मिन्ना इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग सबक़त पहले तय हो गई लहुम उनके लिए मिन्ना मिन और ना दोनों से मिलकर बना है मिन्ना मिन से ना हमारी तरफ से अल हुस्ना भलाई अल हुस्ना प्रॉपर प्रॉपर नाउन है ना, तो इसे समझें कि अल्लाह की तरफ से खास भलाई उनके लिए उतरी। उलाई का यही लोग हैं अनहा उससे मुबादून दूर रखे जाने वाले। क्या आप में से कोई बता सकते हैं अनहा में जो हा है, हा उसका मर्जा यानी वो किस के लिए प्रोनाउन यूज हुआ है? एक तो ये है भी मोनस का है, तो किसके लिए है, किससे दूर होंगे? थोड़ा सा गौर करके पीछे जाएं, इसी तरह पे आपको समझ आएगी। नहीं, सबक़त नहीं, सबक़त से दूर कैसे हो सकते हैं? पिछली आयत पे भी आप जा सकते हैं। अनहा जहन्नम, माशाल्लाह, ठीक है। पीछे जहन्नम की बात हुई है ना, तो जहन्नम मोनस समाई में आता है। तो देखिए ये थोड़ा सा आप देखेंगे ना, आपको समझ आएगी इस तरह से कि ग्रामर की कितनी जरूरत होती है। अनहा से पता चला मोनस है, तो आप देखिए कि यहाँ पीछे मोनस क्या है, जहन्नम है। जहन्नम की बात हो रही है, ये जहन्नम की तरफ लौट के जा रही है ज़मीर। उलाई का यही लोग हैं, और बहुत पीछे है तो बहुत पीछे भी हमने जाना है, ठीक है। बहुत हमने देखना है क्योंकि एक टॉपिक चल रहा है, एक बात हो रही है। सिर्फ उसी आयत के अंदर नहीं, पीछे भी जा सकते हैं, जो पीछे एक बात हुई है ना उसमें। तो उलाई का यही लोग हैं अनहा उससे मुबादून दूर रखे जाने वाले। अब पीछे बात हुई थी उन लोगों की जो गुनहगार थे, जिन्होंने अल्लाह ताला की बात को ना माना। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके लिए जो अजाब तैयार कर रखा था उसका जिक्र किया। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला का ये तरीका है कि जहाँ बुरे लोगों की बात हो वहाँ अच्छे लोगों की बात भी ज़रूर होती है। जहाँ जहन्नुम की बात हो वहाँ जन्नत का भी जिक्र होता है। तो हुस्ना अहसन की मोनस है, हुस्ना यानी सबसे अच्छी चीज उनके लिए, सबसे अच्छी भलाई। वो सआदत और खुशकिस्मती है जो अल्लाह ताला ने पहले ही उनकी तकदीर में लिख दी है। तो अल्लाह ने शिर्क की वजह से जहन्नम में जाने वालों के जिक्र के बाद अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाने वालों का जिक्र किया कि ये वो लोग हैं जिनके लिए अल्लाह ताला ने पहले ही उनकी तकदीर के अंदर नेक अमाल की तौफीक और माफ़ी मांगने की तौफीक, सादत मंदी और जहन्नम से दूर रखे जाने का उनकी तकदीर के अंदर लिख दिया हुआ है। बाज़ लोगों ने इस आयत से मुराद वो सालिहीन अंबिया और फरिश्ते लिए हैं जिनकी मुशरिकीन इबादत करते थे। अब पिछली आयत में जब हमने पढ़ा कि वो और उनके मबूद जिनकी वो इबादत करते थे उनको जहन्नम में डाल दिया जाएगा। अब ये है कि मुशरिकीन ने ये एतराज़ किया कि अगर अल्लाह के अलावा जिनकी इबादत की गई वो जहन्नम में जाएंगे, तो लोगों ने तो इबादत फरिश्तों की भी की है, लोगों ने तो इबादत पैगंबरों की भी की है, लोगों ने तो इबादत नेक लोगों की भी की है, तो क्या वो भी जहन्नम में जाएंगे? तो इसका जवाब ये दिया गया कि ये लोग जहन्नम से दूर रखे जाएंगे। क्यों? क्योंकि इनके लिए अल्लाह ने भलाई लिख दी गई। इन्होंने तो नहीं कहा था कि हमारी इबादत करें, इन्होंने तो खुद को अल्लाह ताला
اللہ کا رتبہ دینے کا حکم ہی نہیں دیا تھا، تو لوگوں نے خود ان کو بڑھا چڑھا کر عقیدت میں اتنے انوالو ہو گئے تھے کہ غلو اختیار کر لیا. جیسے آج ہمارے معاشرے کے اندر بہت سے علماء اور اولیاء اللہ کے لیے اس طرح کا، جیسے شیخ عبد القادر جیلانی، جن کا عقیدہ خود ماشاءاللہ توحید پرست ہے، لیکن ان کی نام سے جو ہے بہت سے شرک آپ دیکھیں گے اس معاشرے کے اندر. تو کیا لوگوں کے شرک کی وجہ سے ان کو بھی کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا؟ وہ تو بیزار ہو جائیں گے کہ ہمیں تو نہیں پتا کہ یہ لوگ جو ہمارے ساتھ کر رہے ہیں ہم تو جانتے ہی نہیں تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے بلائی پہلے سے لکھ دی ہوئی ہے، اس لیے ان کو جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا. ان کی سعادت کے لیے یہاں اللہ نے 5 نعمتیں ذکر کی ہیں. سب سے پہلی نعمت یعنی جنت میں جانے والوں کی، بلائی حاصل کرنے والوں کی کیا ہے؟ اولئک عنہا مبعدون، پہلی نعمت کہ وہ جہنم سے دور رکھے جائیں گے. اور یہ سب سے خوبصورت اور سب سے پہلی نعمت. دوسری نعمت لا یسمعون حسیسہا، نہیں وہ سنیں گے اس کی آہٹ کو. حسیسہا، حسیسہ آہٹ، ہا اس کی، کس کی؟ جہنم کی. جہنم کی ہلکی سے ہلکی محسوس ہونے والی آواز بھی ان کے کانوں میں نہیں آئے گی. ہلکی سی آواز، جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ آگ جب جل رہی ہو تو اس کی کچھ آوازیں ہوتی ہیں تو ہم تک پہنچتی ہیں، اور کبھی کبھی وہ آوازیں اتنی خطرناک ہوتی ہیں کہ ہم خود اس سے ڈر جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جنت والوں کو اس سے بہت دور رکھیں گے. جنت میں جانے کے بعد ان کو اتنی سی بھی تکلیف نہیں دی جائے گی کہ ان کو جہنم کی کوئی ہلکی سی آواز بھی محسوس ہو. اور تیسری نعمت وَهُمْ فِي مَا، اور وہ اس میں جو اشتہت، خواہش کریں گے، انفسہم، نفس ان کے، خالدون، ہمیشہ رہنے والے. تیسری نعمت یہ ہے کہ اہل جنت کے دل کی ہر خواہش نہ صرف پوری ہوگی بلکہ ان کو دی جانے والی ہر نعمت دائمی اور ابدی ہوگی. وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، ان سے وہ نعمتیں چھینی نہیں جائیں گی. اگر آج ہمیں دنیا میں کوئی نعمت ملتی ہے تو ہم یہ سوچتے ہیں نا، نظر نہ لگ جائے، چھین نہ جائے، کوئی لے نہ لے، سنبھالتے ہیں، اور ہم انجوائے نہیں کر پاتے اپنی خوشیوں کو اچھے انداز میں، کیونکہ جیسے ہم انجوائے کرتے ہیں اگلے ہمیں کوئی نہ کوئی تکلیف آ جاتی ہے. جنت میں جا کے انسان بہت انجوائے کرے گا چیزوں کو، کیونکہ اسے پتہ ہے مجھ سے چھین نہیں جائیں گی، مجھے اور ملے گی اور ملتی جائیں گی، دائمی اور ابدی نعمت. خوشی ہوگی تو ہمیشہ کے لیے، مسکراہٹیں ہوں گی. اور چوتھی نعمت کیا ہے؟ لا یحزنو، لا نہیں، یحزنو، غمگین کرے گی ہم انہیں، الفزع، گھبراہٹ، ان سب کو گھبراہٹ غمگین نہیں کرے گی، الاکبر، بڑی. یعنی چوتھی نعمت یہ ہے کہ پہلے اگر کوئی گھبراہٹ ہو تو آگ سے نجات اور جنت میں داخلے کے بعد ہر گھبراہٹ سے محفوظ رہیں گے. حتیٰ کہ سب سے بڑی جو گھبراہٹ ہوگی نا، انہیں وہ گھبراہٹ بھی غمگین نہیں کرے گی. چھوٹی موٹی گھبراہٹوں کی تو بات ہی الگ ہے، بڑی بڑی گھبراہٹیں جیسے بہت سی ایسے سین ان کو دیکھنے پڑیں گے اپنے حوالے سے یا دوسروں کے حوالے سے، تو وہ چیزیں بھی ان کو پریشان نہیں کریں گی. اب جیسے دیکھیے نا کہ جنت میں جب ہم جائیں گے تو ہمارے بہت سے لوگ ہمیں جو قریبی ہوں گے، وہ اگر جنت میں نہ ہوئے، ان کا ٹھکانہ کہیں اور ہوا، تو آپ خود سوچیں کہ انسان اپنے قریبی لوگوں کی تکلیف کو دیکھ کر بھی پریشان ہو جاتا ہے، اور بہت پریشان ہوتا ہے کہ اپنی نعمتوں کو انجوائے نہیں کر پاتا. جنت میں بڑی بڑی گھبراہٹیں انسان کو کچھ بھی غم نہیں پہنچائیں گی. اب یہاں پہ الفزع الاکبر، بڑی گھبراہٹ سے مراد
ابن عطیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ نعمت جنت میں داخلی کے بعد حاصل ہوگی، اور صحیح حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے ساتھ بہت سے اہل ایمان کا جہنم سے نکلنا اور جنت میں جانا ثابت ہے کہ اہل ایمان جہنم سے نکلیں گے، جنت میں جائیں گے، اور ان کی بڑی جو تکالیف ہوں گی وہ ساری ختم ہو جائیں گی۔ اور الفضل الاکبر سے مراد وہ وقت بھی کہا جاتا ہے کہ ایک حدیث میں اس وقت کا ذکر ہے کہ جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت کی جاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت کو ایک سیاہ اور سفید مینڈے کی صورت میں لایا جائے گا، پھر ایک آواز دینے والا آواز دے گا، جنت والوں وہ گردن اٹھائیں گے اور دیکھیں گے تو وہ کہے گا کیا تم اسے پہچانتے ہو؟ وہ کہیں گے ہاں یہ موت ہے، اور ان سب نے اسے دیکھا ہوگا۔ پھر وہ آواز دے گا آگ والوں، تو وہ گردن اٹھائیں گے اور دیکھیں گے تو وہ کہے گا کیا تم اسے پہچانتے ہو؟ وہ بھی کہیں گے ہاں یہ موت ہے، اور ان سب نے اسے دیکھا ہوگا، پھر اسے ذبح کر دیا جائے گا۔ پھر وہ کہے گا جنت والوں اب ہمیشگی ہے اور موت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد یہ آیت پڑھی کہ انہیں پچھتاوے کے دن سے ڈرا جب ہر کام کا فیصلہ کر دیا جائے گا، اور وہ سراسر غفلت میں، یعنی وہ سراسر دنیا کی غفلت میں ہے، کہ اس دن کے ڈراوے سے ہمیں بچنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ اس دن پچھتانے کے سوا اور کچھ بھی ہاتھ میں نہیں آئے گا۔ تو اس سے ہم کنکلوژن یہ نکالتے ہیں کہ یوم الحسرتی اور الفزع الاکبر ایک ہی چیز ہے، یعنی حسرت کا دن اور بڑی گھبراہٹ۔ اس دن بہت سے لوگ پچھتائیں گے نا، تو پچھتاوا کن کو نہیں ہوگا، گھبراہٹ کن کو نہیں ہوگی؟ صرف ایمان والوں کو جو جنت میں داخل ہو جائیں گے، اور جہنم والوں کو جہنم میں پیک کر دیا جائے گا، جہنم بند ہو جائے گی، تو اس وقت کی گھبراہٹ جو ہے صرف جہنم والوں کو پہنچے گی، جنت والے اس سے محفوظ ہوں گے۔ اللہ ہم سب کا شمار جو ہے جنت والوں میں کرے، تاکہ ہم اس دن کی گھبراہٹ سے بچ سکیں۔ اس دن پہ انسان بہت سی اپنے سستیوں پہ پشیمان ہوگا، کاش میں نے اپنی اس سستی کو، یعنی دنیا کے تھوڑے سے مزے کے لیے، آخرت کو داؤ پہ نہ لگایا ہوتا۔ آج ہمارے دل میں کھٹک سی پیدا نہیں ہوتی نا، لیکن تب انسان کچھ کر بھی نہیں سکے گا۔ سپلی آئے تو کلیئر ہو جاتی دنیا کے اندر، وہاں پہ نہیں کلیئر ہوگی، موقع ہی نہیں ہوگا۔ زمین اور آسمان بھی اللہ کے سامنے پیش کر دیں گے تو ہم چھڑوا نہیں سکتے۔ ٹھیک ہے، تو اپنی نیکیوں کے پلڑوں کو باری کرنا چاہیے، اور نیکیوں میں سب سے خوبصورت نیکیاں سب سے پہلے آتی ہیں فرائض میں، اپنے فرائض، پھر نوافل، پھر ایکسٹرا جو آپ کرتے ہیں۔ لیکن اگر ہم ایکسٹرا کرتے رہیں اور ہمارے فرائض مکمل نہ ہوں تو پھر ان ایکسٹرا کا بھی فائدہ نہیں ہوتا۔ فرائض کمپلسری ہیں، ان کے بغیر ہم پاس نہیں ہو سکتے۔ آگے ہے ایک اور ان کو جو نعمت دی جائے گی، وہ نعمت کیا ہے اسے دیکھتے ہیں۔ وَتَتَلَقَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ، سب سے خوبصورت کہ جب وہ جنت میں داخل ہوں گے تو ان کے استقبال کے لیے فرشتے آگے ہوں گے۔ جنت میں داخلے کے وقت ان کا بہت اچھا ویلکم کیا جائے گا۔ سورۃ زمر آیت 73 میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا، اور وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈر گئے گروہ در گروہ جنت کی طرف لے جائے جائیں گے، حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا، یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس آئیں گے، وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا، اور دروازے کھول دیے جائیں گے، یا اس حال میں کہ اس کے دروازے کھول دیے ہوں گے۔ وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ،
फदखुलूहा खालिदीन, और इसके निगरान उससे कहेंगे तुम पर सलाम हो, तुम पाकीज़ा रहे, बस इसमें दाखिल हो जाओ हमेशा रहने वाली जन्नत में। साथ उसकी तारीफ भी करेंगे कि तुम्हें ये सब कुछ प्रोटोकॉल क्यों मिल रहा है, क्योंकि तुम पाकीज़ा थे, तुमने अपनी जिंदगी, अपने किरदार को, अपने ईमान को, अपनी सोच को, अपने अफकार को, अपने अखलाक को, अपने अखलाक को, सबको पाक रखा था, और यही पाकीज़गी उन्हें पाक जगह पे ले जाने की वजह बनेगी। तो आज हम लोग अपनी आंखों को भी आलूदा कर लेते हैं, हमारे जो ज़हन है वो लोगों के बारे में नेगेटिविटी का और बुराइयों से रिलेटेड प्लानिंग्स का शिकार हो जाते हैं। फिर इसी तरह मौत के वक्त भी फरिश्ते उनका इस्तकबाल करेंगे। एक तो जन्नत में जो ईमान वाले लोग होंगे, जब वो फौत होते हैं तो उसी वक्त उनको पता चल जाता है कि हमारा शुमार इल्लीजीन में या सिज्जीन में। जब वो फौत होते हैं तो अल्लाह ताला फरिश्तों के साथ उनको बिशारतें देते हैं, वहां पे भी उनका इस्तकबाल होता है। सूरत हामीम सजदा में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून, कि बेशक वो लोग जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर उस पर कायम रहे, मुस्तकिम रहे, इस्तकामत इख्तियार की। इससे मुराद क्या होता है कि ये क्या है कि अल्लाह ताला हमारा रब है और उसके बाद हम भूल जाते हैं अमाल करने को। अल्लाह से मोहब्बत तो बहुत ज़्यादा है लेकिन कुर्बानी नहीं देना चाहते, अल्लाह से प्यार तो बहुत ज़्यादा है लेकिन दीन पर इस्तकामत नहीं। तो ये वाले लोग नहीं, वो लोग जिन्होंने अल्लाह को अपना रब माना और उसके लिए फिर नेकियों में आगे बढ़े, उन पे फरिश्ते उतरते हैं और उनको कहते हैं डरो नहीं, गम नहीं करो, उस जन्नत के साथ खुश हो जाओ जिसका तुम्हें वादा किया था, तुम वादा दिए जाते थे, अल्लाह ताला ने आज तुम्हें वो जन्नत जरूर अता करनी है, परेशान ना हो। नहनु औलियाउकुम फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा, कहेंगे हम तुम्हारे दोस्त हैं दुनिया की जिंदगी में भी और आखिरत में भी। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, और इसमें तुम्हारे लिए वो कुछ है जो तुम चाहोगे, जो तुम्हारे दिल में है। वलकुम फीहा मा तदउन, और जो भी कुछ तुम मांगोगे तुम्हें अता किया जाएगा, जो दिल में है वो भी मिलेगा। जन्नत में इंसान सोचेगा कि मुझे ये चाहिए, वो चीज उसके पास आ जाएगी, ना आपको किसी को कहना पड़ेगा, ना आपको टेंशन मोलनी पड़ेगी, ना आपको कहीं जाना पड़ेगा, आपको हर चीज आपके सामने पेश कर दी जाएगी। नुज़ुलम मिन गफूर रहीम, ये सब कुछ किसकी तरफ से है, ये मेहमानी किसकी तरफ से होगी, बहुत बख्शने वाली नहायत मेहरबान रब की तरफ से। तो चाहिए हमें, हम लेना चाहते हैं ये मेहमानी हमें भी मुयस्सर आए, तो उसके लिए हमें दुनिया के अंदर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना। एक ही चीज, अल्लाह पर ईमान और उसके ऊपर इस्तकामत। सूरत नहल आयत 32 में अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, अल्लदीन ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु तय्यिबीन यक़ूलून सलामुन अलैकुम उदखुलुल जन्नत बिमा कुंतुम तअमलून, जिन्हें फरिश्ते इस हाल में कब्ज़ करते हैं, वो लोग जिन्हें फरिश्ते इस हाल में उनकी जानें निकालते हैं कि वो पाक होते हैं, तो फरिश्ते उनको कहते हैं सलाम हो तुम पर, तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ इसके बदले में जो तुम किया करते थे। ठीक है, तो अल्लाह सुब्हानहू ताला उनको जन्नतों की बशारत अता करें उनके मरने पर भी। तो ये जो इस्तकबाल की तारीफ और इस्तकबाल की नेमत है, ये जन्नत में जाते हुए भी और दुनिया से जाते हुए भी उनको मिलेगी। किनको? जिनके लिए अल्लाह ने भलाई सआदतमंदी लिख दी है।
हादा ये यौमुकुम अल्लज़ी कुंतुम तुअदून, ये सब कुछ, ये दिन, ये है दिन तुम्हारा, और वो जो तुम थे तुम वादा दिए जाते हैं, जो जो तुमसे वादा किया गया था, आज सब वो वादे पूरे हो गए हैं। यौम, जिस दिन, अब ये है कि जिस दिन, यौम से मुराद यानी जिन चीजों का जिक्र ऊपर गुजरा है ना, ये सब उस दिन होगा जिस दिन, यानी पीछे वाली आयत के साथ ये कनेक्ट करती है कि ये सब कुछ, जन्नत जहन्नम, उस दिन होगा जिस दिन ना तो भी समा, हम लुपेट देंगे आसमान को। तवा या तुवी, तयन का मतलब होता है लुपेटना। असमा, आसमान को, कतही, मानित लुपेटने की, असिजिल, सिजिल जो है, ये कहते हैं सहीफा और किताब, और कातिब भी इसका मतलब होता है। और यहाँ मुराद ये है कि कातिब ज्यादा मीनिंग इसका मौजू है। बाज लोगों ने कहा कि एक फरिश्ते का नाम है, और बाज ने कहा नबी सल्लम के कातिब का नाम है, लेकिन ये दोनों दुरुस्त नहीं है। ना किसी फरिश्ते का नाम है, ना ही किसी सहाबी का। इससे मुराद ये है कि जिस तरह किताब अपने औराक लपेट लेता है, यानी कातिब जो होता है वो औराक बिखरी होती है ना, उसको लपेट कर एक किताब बना देता है, इसी तरह अल्लाह ताला आसमान को लपेट देंगे। जिस दिन हम लपेट देंगे आसमान को, माने लपेटने के और राग को, किताबों के लिए। ठीक है, इसकी ट्रांसलेशन की समझ आई है ना, फिर इसकी तफसीर में जाते हैं। इसका मतलब ये है कि जिस तरह एक कातिब और आग को लपेटता है, इसी तरह आसमान को अल्लाह सुब्हानहू व तआला लपेट लेंगे। इसकी तफसीर के लिए हम एक कुरान की आयत को देखते हैं, जिससे हमें फिर अंदाजा हो जाएगा कि इससे क्या मुराद लिया जाता है। सूरत जुमर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि वमा कदरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही, इन्होंने अल्लाह की कदर नहीं की जो इसकी कदर का हक है। वल अर्ज़ु जमीअन क़ब्ज़तुहु यौमल क़ियामति वस्समावातु मत्विय्यातुन बियमीनिही, कि हालांकि सारी जमीन क़यामत के दिन उसकी मुट्ठी में होगी, और आसमान उसके दाएं हाथ में लपेटे हुए होंगे। फिर इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला क़यामत के दिन तमाम जमीनों को मुट्ठी में ले लेगा, और तमाम आसमान उसके दाएं हाथ में होंगे। यानी इमेजिन हम इस तरह से कर सकते हैं कि जैसे हम कागजों को पकड़ लेते हैं ना हाथों में, अल्लाह सुब्हान ताला के हाथ में जमीन और आसमान ऐसे होगा। ठीक है, तो अब इसका हम इनकार नहीं कर सकते, या ये नहीं कह सकते कि ये सिर्फ अल्लाह ने अपनी एक शान बयान करने के लिए कहा, ऐसा होगा और हमारा इस पर यकीन और अकीदा होना चाहिए। ठीक है, ये कैसे होगा ये अल्लाह ही जानता है। उसके बाद कमा, जैसा कि बदना, इब्तदा की हमने, अव्वला पहली, खल की पैदाइश की, नईदहू हम इआदा करेंगे उसका, यानी इंसान वैसे ही लौटेगा जैसे उसको पैदा किया गया। पैदाइश के वक्त जो उसकी हालत थी वही उसकी हालत होगी क़यामत के दिन। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें नसीहत की खातिर खुतबा देने के लिए खड़े हुए और फरमाया, या अय्युहन्नासु इन्नकुम तुहशरूना इलल्लाहि खुफातन उरातन गुरला, कि ए लोगो तुम अल्लाह की तरफ इस हाल में उठाए जाओगे कि नंगे पाँव, नंगे बदन और खतने के बगैर होगे।
اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی کہ جیسا اللہ نے انسان کو پیدا کیا، جیسی اس کی پیدائش تھی اس کو ویسے ہی لٹایا جائے گا، ویسا ہی اس کو اللہ کے سامنے لایا جائے گا۔ وعدن، وعدہ ہے، علینا، ہمارے ذمہ، انا، بے شک ہم، کننا ہے ہم، فاعلین، کرنے والے، یعنی ایسا ہو کر ہی رہے گا۔ انسان بالکل نیو بیبی کی طرح ہوگا، سب ایک ہی جیسے جسم رکھنے والے، ختنے کے بغیر، ننگے پاؤں، ننگے بدن اللہ کے سامنے، یعنی لباس نہیں ہوگا کسی کے اوپر بھی۔ اب لوگ سوچتے ہوں گے کہ لوگ دوسرے سے شرم محسوس نہیں کریں گے، تو اس وقت نفسا نفسی کا عالم ہی ہوگا کہ انسان کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ وہ دوسرے پر دیکھے بھی کہ نہیں، صرف اپنی فکر ہوگی، صرف اپنی، کہ میرا کیا ہوگا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارا جو خاتمہ ہے وہ ایمان پہ کرے، ہمارے خاتمے پہ ہی ہمیں فرشتے خوشخبری دے دیں جنت کی، اور اللہ ہمیں جنت میں خوبصورت سا گھر عطا کرے، اپنے صحابہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے گھروں کے پاس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے پاس، تاکہ ہم ان کی محفلوں کو، ان کی کمپنی کو جوائن کر سکیں وہاں پہ، اور ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ بہترین زندگی گزارنے کی توفیق دے، کہ ہمارے اندر اتنی قابلیت آ جائے کہ ہم ان کا سامنا تو کر سکیں۔ ابھی تو ہمارے اعمال اتنے کھوکھلے سے ہیں کہ اگر ہمارا سامنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو جائے تو ہم شرمندگی کے سوا کچھ بھی نہیں ان کے سامنے جا کے کہہ سکتے، بول سکتے۔ بولنا دیکھنا تو دور کی بات، ہم ان کا سامنا کیسے کر سکیں گے؟ شرمندگی ہی اتنی ہوگی۔ اللہ ہمیں قیامت کے دن کی شرمندگی اور پچھتاوے سے بچا کر ایمان اور تقوی اور استقامت والی زندگی عطا کرے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔